अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद। प्यारो दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़कीर फैज़ मोहम्मद सिकंदरी पिताफ़ी अल-फैज़ चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको हज़रत सैयदना मुर्शिदना इमामुल आरिफ़ीन पीर साईं सैयद मोहम्मद राशिद रोज़े धनी रहमतुल्लाह अलैह की मलफूज़ा शरीफ से कुछ सुनाता हूँ, जिसका मौजू है इरशाद व तबलीग। तो साईं शुरू करते हैं। हाफिज़ फ़कीर कौम खंगर से रिवायत है कि एक दफ़ा मैं खानकाह मुबारक में हाज़िर था कि एक दिन आप नमाज ज़ोहर जमात समेत अदा करके जूँ ही फ़ारिग हुए, इतने में बड़े साहिबज़ादे यानी मुस्नद नशीन अव्वल जो उस वक्त साहिबज़ादगी की उम्र में थे, मस्जिद में आए और अकेले नमाज़ पढ़ी। आप उन्हें अकेला नमाज पढ़ते हुए देखकर इंतहाई जोश में आ गए और उन्हें फरमाया कि तुम्हारा ख्याल है कि हम पीर के बेटे हैं। इसी फ़ख्र में घोड़ों पर सवार होकर अमीरों की तरह उम्दा लिबास पहनकर शहर घूमते रहते हो। हमारी ख्वाहिश थी कि तुम अल्लाह ताला की तरफ अपना रुख करते, मगर तुम मखलूक की तरफ राग़िब हो गए, इसलिए हम आप लोगों से राज़ी नहीं हैं। दूसरा ये कि हमने खुलफ़ा को इसलिए तलकीन व इरशाद की इजाज़त दी थी कि वो मखलूक को अल्लाह ताला की तरफ बुलाएं, मगर वो भी लोगों को आपस में बांट कर बैठ गए। हम उनसे भी नाराज़ हैं। उसके अलावा दूसरे वो लोग जिन्होंने अपने आप को तारिक दुनिया का नाम दिया हुआ है, हालांकि तर्क से पहले उनका हाल ये था कि लकड़ियों का गट्ठा उठाकर फ़रोख्त करते, उसकी कीमत से इंतहाई मामूली मिक़दार में गल्ला ख़रीद कर बड़ी मुश्किल से उससे अपनी दाल रोटी चलाते। अब यही तारिक दुनिया चार पाइयों पर सोते हैं, ठंडे पानी से भरे हुए घड़े चार पाइयों के करीब रखते हैं। अगर एक वक्त खाना मुयसर ना आए तो दिल में कहते हैं काश हर वक्त खाना मुयसर होता रहे और खूब सैर होकर खाते रहें। नफ्स की मुखालफत नहीं कर सकते। हम इस गिरोह से भी राज़ी नहीं हैं। हमारे मुरीदों में से एक और टोला है जो मुजर्रद यानी गैर शादीशुदा रहते हैं, हमारे पास ज़्यादा आमद व रफ्त रखते हैं, और जो मुरीद दुनियावी मामलात में फंसे हुए हैं वो उनसे कहते हैं कि ए दोस्तों आओ, ताकि इकट्ठे होकर मुर्शिद करीम की ज़ियारत के लिए खानकाह आलिया की तरफ चलें। चुनाचे ये लोग दुनियावी मामलात में उलझे हुए लोगों के पास रहकर वहाँ खाने पीने के मज़े उड़ाकर फिर हमारी तरफ आते हैं। 5-6 दिनों के बाद काम काज वाले लोग रुखसत तलब करते हैं तो ये लोग उन्हें वाइज़ व नसीहत करते हुए कहते हैं कि इतनी भी क्या जल्दी है, 2-3 दिन और ठहरो। बिलाखिर दुनियावी मामलात वाले असबाबी लोग रुखसत लेकर रवाना होते हैं तो ये मुजर्रद लोग यानी अकेले जो हैं गैर शादीशुदा, वो 3-4 दिन मज़ीद खानकाह में रहकर फिर उनके सर पर जा धमकते हैं और जाते ही फ़ख्र का इज़हार करते हुए उन पर तान और मलामत के तीर चलाते हैं कि तुम रुके ही नहीं, जल्दी में वापस आ गए। उस टोले से भी हम राज़ी नहीं हैं। उसके बाद आपने हाज़रीन जमात की तरफ रुख करते हुए इरशाद फरमाया कि तुम सब ने अल्लाह ताला की तरफ अपना रुख नहीं किया। ये फरमा कर
غصہ اور جوش سے آپ حویلی میں تشریف لے گئے۔ اس رنج اور جوش کی وجہ سے عصر کی نماز میں بھی آپ مسجد میں تشریف نہ لائے، جس سے جماعت میں شدید غم اور گریہ و بکا اور فریاد و فغاں کی کیفیت پیدا ہو گئی۔ چنانچہ مغرب کی نماز کے لیے رحم فرماتے ہوئے آپ تشریف لے آئے۔ میرے پیارے بھائیو، حضرت پیر سائیں سید محمد راشد روزے دھنی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے کا یہ حال تھا، تو آپ کس طرح گن گن کے بتایا کہ ہم کن کن لوگوں سے ناراض ہیں۔ تو میرے دوستو، آج جو ہر جماعت ہے وہ اپنا حال دیکھ لے اور سوچے کہ اس وقت کیا حالات ہیں، بس دعوت فکر ہے۔ خلیفہ محمود رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ ایک دفعہ لاڑ کے سفر میں حضرت والا اس فقیر کی دعوت پر تشریف لائے اور کمال مہربانی فرماتے ہوئے زیارت کروانے کے لیے حویلی میں تشریف لے چلے۔ میں نے کچھ طعام تیار کروایا تھا، خدمت میں پیش کیا۔ آپ نے صاحب زادگان سمیت اس میں سے تناول فرمایا۔ کھانا کھانے کے بعد ارد گرد کی خواتین زیارت کے لیے حاضر ہوئیں اور دعا کے لیے استدعا کی۔ آپ نے سب کے لیے دعا فرمائے اور اٹھے تو اسی دوران میری پھوپھی نے عرض کیا، حضرت ہم نے آپ کا دامن پکڑا ہے، یعنی آپ سے بیعت ہوئے ہیں۔ حضرت مرشد مقرب نے اتنا اظہار ناراضگی فرمایا کہ میں نے دیکھا تو آپ کا چہرہ مبارک سرخ تھا اور پسینہ کے قطرے ظاہر تھے۔ فرمایا کہ اماں دامن پکڑنا دور ہے۔ پھوپھی نے خدمت عالیہ میں مصرع ایک عرض کیا شعر کا، یعنی اگلا یوڈ تپن لاکھے جام جا، یعنی کتنے ہی ہم گناہ گار سہی پھر بھی آپ کے غلام ہیں۔ پھر آپ نے جواب میں ایک سندھی میں مصرع جواب میں فرمایا، اوڈ سے یوڈ جے لاکھے جی لوڈ، یعنی کہ ان کے غلام وہ ہیں جو ان کے طریقے پر چلے ہیں۔ پھر مثال بیان فرمائی کہ سرائی قوم جو میاں کی مرید تھی، میاں صاحب سائیں کے والد کو کہتے تھے، نفس کی خواہش اور مرضی کے مطابق کام کرتے تھے۔ پھر پنجابی زبان میں کہتے تھے کہ گھت میاں تے، یعنی میاں پر بھروسہ رکھو، میاں پر بھروسہ رکھو۔ اس غفلت اور نادانی کا یہ نتیجہ نکلا کہ ان کی سرائیوں کی حکومت ہی برباد ہو گئی، بلکہ ان کے ساتھ ان کی جڑیں بھی اکھڑ گئیں۔ اے اماں، جب آدمی مر جاتا ہے اور اسے قبر میں رکھتے ہیں تو فرشتے جب سوال کرنے آتے ہیں تو وہ مرا ہوا آدمی فریاد کرتا ہے اور دنیا میں جس کے ساتھ دوستی ہوتی ہے اسے پکارتا ہے، مدد اور بچاؤ کے لیے فریادیں کرتا ہے، مگر دنیا والوں کو اس کے حال کی خبر تک نہیں ہوتی اور نہ ہی کوئی اس کی آہو فریاد سنتا ہے، نہ ہی مدد کے لیے جاتا ہے۔ مگر اس وقت جن لوگوں کا خدا تعالیٰ کے واسطے اپنے مرشد کے ساتھ دوستی اور تعلق ہوتا ہے تو وہ ضرور کام آتا ہے اور مرشد مکمل اور فرشتوں کے ہاتھوں سے چھڑوا کر آزاد کروا دیتا ہے، وگرنہ اس مشکل وقت میں کوئی بھی اس کی مدد نہیں کرتا۔ پیارے دوستو، یہ ہیں ہمارے ہادی مکمل اکمل حضرت سید محمد راشد روزے دھنی رحمۃ اللہ علیہ، جن کے یہ پاک الفاظ آپ نے سنے۔ امید ہے کہ آپ اس کو سن کر فائدہ حاصل کریں گے اور نصیحت حاصل کریں گے اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ گزارش ہے کہ میرا یہ چینل سبسکرائب کریں اور دوستوں سے شیئر کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔